Hello and welcome to Zoom In. I am Zunaira Azhar. 2024 का ये आखिरी Zoom In है. कोशिश करते हैं रिविजिट करें कि 2024 का पाकिस्तान कैसा था और इसी साल गज़ा में, मिडल ईस्ट में हाउ वी फेल्ड ह्यूमैनिटी और 2025 के लिए क्या उम्मीदें होनी चाहिए. Stay tuned. Let's revisit Pakistan in 2024. फरवरी 8 को पाकिस्तान के जनरल इलेक्शंस हुए और मार्च में शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म हल्फ उठाया. आसिफ अली जरदारी ने सदर पाकिस्तान का मनसब संभाल लिया. इस तरह ये कोalition गवर्नमेंट फॉर्म हुई. अप्रैल में सेनेट ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शंस हुए. यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए. एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट इंटरनेशनल ये हुई कि ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने पाकिस्तान का दौरा किया और इसी साल उनका इंतकाल भी हुआ. मई में पीटीआई रिलेटेड सबसे बड़ी खबर ये थी कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी अमल में लाई गई. उनको अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया और इस माह 9 मई को एक रिवाइवल के तौर पे याद किया गया सरकारी सतह पे. जून में गवर्नमेंट ने पहला बजट पेश किया और जुलाई में हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से पीटीआई को बैन करने पे शदीद डिबेट हुई जो किसी लॉजिकल एंड तक नहीं पहुंच सकी. अगस्त में साबिक आईएसआई चीफ रिटायर्ड जनरल फैज़ हमीद को गिरफ्तार करके उनको कोर्ट मार्शल करने का ऐलान किया गया. सितंबर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास से खिताब किया. इसी महीने पीटीआई के कारकुनान ने बानी पीटीआई की रहाई के लिए इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया और एक पॉलिटिकल टर्मोइल देखने को मिला. अक्टूबर में मुख्तलिफ सियासी जमातों के दरमियान एक शटल डिप्लोमेसी हुई. बिहाइंड द सीन्स कैमरा के ऊपर बेतहाशा मुलाकातें हुई जिसके नतीजे में 26th अमेंडमेंट पास हुई. एंड सरप्राइजिंगली इस अमेंडमेंट पे हमें पीटीआई गवर्नमेंट सब एक पेज पे नज़र आए. इसके नतीजे में जुडिशरी ने एक नई शक्ल ली और जस्टिस याहिया आफरीदी पाकिस्तान के 30th चीफ जस्टिस मुकर्रर हुए. इसी महीने पाकिस्तान ने 23rd शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इजलास की कामयाब मेज़बानी की. नवंबर में बेलारूस के सदर ने पाकिस्तान का दौरा किया और उसी वक्त पीटीआई की फ़ाइनल कॉल ने हुकूमत को काफ़ी परेशान किया और बहुत परेशान कुन वाक़यात भी देखने को मिले. दिसंबर का महीना जो कि रवां साल का आखिरी महीना है, इसमें कुछ बर्फ़ पिघली. हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात शुरू हुए. सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट्स को सानिया 9 मई में मुलव्वस लोगों को सज़ा सुनाने की मशरूत इजाज़त दी और जैसे ही ये आइनी कवर मिला मिलिट्री कोर्ट्स ने तकरीबन 85 लोगों को सज़ाएं सुना दी. दिसंबर में ही यूएस ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पे कई पाबंदियां लगाईं और पाकिस्तान की तरफ से अफ़गानिस्तान में हाइड आउट्स जो हैं ख़वारिज के उनको निशाना बनाया गया. मदरसा रजिस्ट्रेशन पर मौलाना काफ़ी नाराज़ नज़र आए क्योंकि 26th अमेंडमेंट के जवाब में दिस वाज हिज टेक अवे और फाइनली आज के दिन दिसंबर में मदरसा एक्ट बिल सदर की मंजूरी के बाद कानून बन गया है. टेररिज्म को देखते हैं बिकॉज़ इस साल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा टेररिज्म के वाक़यात हुए और इंटरनेशनली ये कहा जा रहा है कि 6% इजाफा हुआ है पाकिस्तान में टेररिज्म में. हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक 2024 के पहले 10 मंथ्स में दहशतगर्दी के 1556 वाक़यात पेश आए. मरकज़ी एपेक्स कमेटी ने दहशतगर्द तंजीमों के ख़ात्मे के लिए एक जामे फ़ौजी ऑपरेशन की मंजूरी भी दी. सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के ख़िलाफ़ तकरीबन 59,000 से ज़्यादा कामयाब इंटेलिजेंस ऑपरेशंस किए. 925 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया. 5 साल में किसी एक साल में मारे जाने वाले ये दहशतगर्दों की सबसे बड़ी तादाद है. कुरम के इलाकों में कबायली झड़पें और मुख्तलिफ वाक़यात 200 लोगों से ज़ायद की जानें ले ली गईं और वहाँ पे एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस भी डेवलप हुआ बिकॉज़ रोड्स क्लोजर की वजह से, फियर की वजह से बच्चों को अद्वियात नहीं पहुँच सकी. रोज़गार के मौक़े वहाँ पर एक्टिव नहीं है और लोग काफ़ी मुश्किल में हैं और टू डेट ये मसला हल तलब है. इस सारी डेवलपमेंट में जिसमें बहुत मुश्किल से इंतखाबात हुए, फिर बहुत मुश्किल से मुज़ाकरात शुरू हुए, उसके बीच में ISPR की कल एक प्रेसर भी आई जो कि बहुत वाइड रेंजिंग थी. उसमें इस्टेब्लिशमेंट ने भी अपना माइंड दिया. इस सब को देखें और अगर एक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करें तो पाकिस्तान अभी भी एक सर्कुलर मोशन में घूमता हुआ नज़र आ रहा है जहाँ पे पॉलिटिकल एक्टर्स एक दूसरे को स्पेस देने के लिए तैयार नहीं हैं. नोइंग द फैक्ट
کہ ان کو آپس میں سپیس دینی پڑے گی. اس کا اور کوئی حل نہیں ہے. پولیٹیکل لینڈسکیپ میں ہر ایک کی اپنی سپیس ہوتی ہے, ہر کوئی اپنا پولیٹیکل رائٹ ایکسرسائز کرتا ہے, اور اگر کوئی ایک جماعت یہ سمجھتی ہے یا کولیشن گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ کسی ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ لگا کے اس کا وجود ختم کیا جا سکتا ہے, تو ہمارا اپنا ماضی گواہ ہے کہ ایسا پاسبل نہیں ہے. اسی پہ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں JUIF سے کامران مرتضیٰ صاحب جو کہ سینیٹر ہیں. بہت شکریہ کامران صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اینڈ لیٹر آن PTI سے ہمیں ملک احمد خان بچر بھی جوائن کریں گے. کامران مرتضیٰ صاحب, ایونچولی مدرسہ رجسٹریشن کا مسئلہ تو ریزالو ہو گیا ہے, لیکن ایک جو اوورآل منظر نامہ ہے پاکستان میں اس وقت, وہ ون آفٹر انادر مسائل ہی ہیں اور تو کچھ نہیں ہے. پورا سال میں اگر 2024 کو سم اپ کروں تو گورنمنٹ بننے سے بہت امید تھی کہ الیکشنز کے بعد کوئی اسٹیبلٹی آئے گی. وہ اسٹیبلٹی ابھی تک آئی نہیں ہے. ان یور اوپینین جو کچھ کرم میں ہو رہا ہے, جو کچھ PTI کے ساتھ ہو رہا ہے, جو کچھ PTI کر رہی ہے, جو کچھ گورنمنٹ کر رہی ہے, اس سب کا حل کیا ہے؟ وہ کون سے ایک دو کی سٹیپس ہیں جو اگر ہم لے لیں تو سچویشن کچھ بہتر ہو سکتی ہے؟ آپ اگر اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو پھر مسئلے کی بنیاد پہ جائیے. مسئلے کی بنیاد کیا ہے؟ بھلے آپ 2024 والے الیکشن کی بنیاد پہ چلے جائیے, بھلے 2018 والے الیکشن کی بنیاد پہ چلے جائیے, اس کے بعد کیا ہوا تھا, یا جو بھی الیکشن آپ جس جگہ سے بھی لیں تو اس کی وجہ کیا ہے. وجہ جو ہے آپ کو ایک سمجھ میں آئے گی کہ الیکشنز میں ادارہ جاتی دھاندلی, اپنی مرضی کی حکومت لانا, عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ صرف نام کے لیے ہے یا صرف دستور کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. تو جب تک یہ بات یہاں پہ درست نہیں ہوگی, اس کو آپ یہ خواب سمجھ لیجئے کہ پاکستان جو ہے نا الیکشن کے بعد سٹیبل ہوگا. ہر الیکشن کے بعد جو ہے کوئی نہ کوئی ایسی صورتحال ضرور پیدا ہوتی ہے. وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی مرضی کے, آپ سے مراد طاقتور حلقے, اپنی مرضی کی حکومت لاتے ہیں اور اس کے لیے مینج کرتے ہیں. کبھی فارم 45 47 کا مسئلہ ہوگا, کبھی کوئی چیز بیٹھ جائے گی, کبھی کوئی چیز کھڑی ہو جائے گی, کبھی پورے ملک میں جو ہے سگنل جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے کئی دن تک. تو یہ حرکتیں جو ہے نا دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں ہوتی ہیں سوائے اس وطن عزیز کی. اس کو ٹھیک کرنا ہوگا. آپ آج ٹھیک کریے, ملک کی سمت درست ہو جائے گی. آپ نے تو بالکل جو بیک بون ہے ایشو کا ساری کا, اس کا آپ نے پوسٹ مارٹم کر دیا. لیٹ می پٹ اٹ دس وے, بٹ دس از ناٹ ایزی. آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں پاکستان کی پولیٹیکل ریالٹیز. آپ کو لگتا ہے کہ اس میں میجر سپوائلر کا جو رول آیا ہے وہ جب کانفلکٹ آ جاتا ہے ہمیشہ سے ایک وزیر اعظم کا انسٹیٹیوشنل کسی کے ساتھ, یا پھر جو باہر جاتا ہے وہ کہتا ہے باہر سے پریشر آیا تھا, یہ اس سب میں سے جو بھی بات حقیقت ہے کہاں بیٹھ کے اس کو ریزالو کیا جائے؟ بیکاز ایک پریسر جو DGISPR کا پرسوں آیا, اس میں بغیر نام لیے ان کا بالکل سٹانس چینج نہیں ہوا اگینسٹ دا پارٹی PTI جس کی میں بات کر رہی ہوں, جس کو لیٹ سے کہ مینڈیٹ ملا تھا فیبرری کے الیکشنز میں. اگر یہی حالات چلتے رہیں گے تو میڈیٹرز کون ہوں گے, کون ہو سکتا ہے بیچ میں؟ مولانا نے بڑا اچھا رول پلے کیا 26 امینڈمنٹ میں, خود یہ مدرسوں کا مسئلہ بھی حل کرا لیا. کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم کہ آپ لوگ کوئی رول پلے کریں گے DGISPR سے کہ انہوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے شاید ان کو وہ اپنے اس سے ایکسیڈ کر رہے ہیں. ان کو وہ بہت کچھ نہیں کہنا چاہیے تھا, بھلے ان کے دل میں ہوتا بھی, مگر یہ ان کا منصب نہیں تھا. ان کو یہ سب باتیں نہیں کہنی چاہیے تھی. انہوں نے وہ کہا کہ اپنے ادارے کی طرف خام خواہ بغیر کسی وجہ کے انگلیاں اٹھوائیں گے, اور یہی رویہ ہے جس کی بنیاد پہ معاملات درست نہیں ہوتے. ہم سارے پاکستانی ہیں, ہم سارے پاکستان سے اس طرح سے محبت کرتے ہیں جیسے کوئی اور محبت کر سکتا ہے یا اس کا تصور کر سکتا ہے, اور اس تصور کر سکنے کے بعد جو ہے وہ کوئی بھی ہم میں سے آئے وہ اس کا حق ہے, سبجیکٹ کہ عوام اس کو مینڈیٹ دیں. آپ اس مینڈیٹ کو انڈو کرنے والے یا اس کسی پارٹی کے بارے میں اس طرح کی رائے کا اظہار کرنے والے کوئی نہیں ہوتے. آپ اپنا ووٹ, بھلے آپ کو حق ہے کہ آپ کسی پارٹی کے حق میں, کسی فریق کے حق میں, کسی کینڈیڈیٹ کے حق میں کاسٹ کریے, وہ آپ کا بالکل اپنا حق ہے, مگر اس بات کو کسی سرکاری حیثیت میں, کسی ریاستی حیثیت میں کہنا وہ آپ کا حق نہیں ہے. رائٹ. اگر مثال ہم کرم کی لے لیں, ایک ایگزامپل ہے ہمارے سامنے, بہت پرانا مسئلہ ہے.
حل ہی نہیں ہو پا رہا, گورنمنٹ کی وہاں ریٹ ہی کوئی نہیں ہے. لیٹ می پٹ اٹ دس وے, جب وہ کانفلکٹ بڑا ایکٹیو ہوتا ہے اس وقت وہ نیوز کی بھی اور نیوز چینلز کی بھی زینت بن جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر سب سائلنٹ ہو جاتے ہیں. یہ جو ایک سلوک ہے دو صوبوں کے ساتھ, جس میں آپ کے پی لے لیں, بلوچستان لے لیں, وہ ایسا ہے جیسے دے ڈونٹ ڈیزرو بیٹر. وہاں ہر وقت ایکٹیو کانفلکٹ چل رہا ہوتا ہے, وہاں پہ ہر وقت مسائل چل رہے ہوتے ہیں, اور اپ لفٹ اور گورننس جو ہے اس کی کوئی شکل نظر نہیں آتی. اس کا کیا حل ہے؟ کیسے اس ٹیررزم کو کنٹرول کیا جائے؟ ایک دوسرے پہ جو بلیم گیم ہے کہ یہ اس کی وجہ سے ہوا, اس کی وجہ سے ہوا, آپ کا اس علاقے سے تعلق ہے, آپ کو اس کا کیا حل نظر آتا ہے؟ اس کے پیچھے بھی اس کے بیک گراؤنڈ میں جائیں تو کرم والے معاملے میں بھی معیشت اس کے پیچھے ہے, اور بلوچستان والے معاملے میں بھی جائیں تو رائٹس کا مسئلہ, معیشت کا مسئلہ کہیں نہ کہیں پہ انوالو ہوتا ہے. یہ صرف کسی شیعہ سنی کے درمیان کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کو کہتے ہیں کہ کوئی سیکٹیرینزم ہے. ایسا نہیں ہے. اس کی جو روٹ کاز ہے وہ کہیں جو ہے نا جا کے معیشت میں رائٹس کے ساتھ جڑتی ہے. تو اگر وہاں پہ انصاف کا معاملہ کیا جائے, بلوچستان ہو یا کرم ہو, صوبہ خیبر پختونخوا ایز اے ہول ہو یا کوئی بھی صوبہ ہو, سارے صوبے ہمارے ہیں, مگر جب آپ اس میں رائٹس جو ہے نا وہ لوگوں کے جو دستور کے اندر ہیں, اس سبز کتاب کے اندر ہیں, وہ ان کے حوالے کر دیں تو میرا خیال ہے پھر ڈسپیوٹس باقی نہیں رہتا. باقی کرم کے حوالے سے ایک بات عرض کر دوں کہ اگر یہ میرا حق ہے کہ میں کسی خاص نظریے کو جو ہے نا وہ اپنے لیے جو ہے پسند کر سکوں, تو آپ کا بھی حق ہے کہ وہ آپ اپنے لیے پسند کوئی بھی نظریہ کریں, اور ہمیں ایک دوسرے کے نظریے میں مداخلت کرنے کا یا اس پہ مارنے مرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. رائٹ. ملک احمد خان ہمارے ساتھ ہیں پی ٹی آئی سے. ملک صاحب, آپ اس سارے سینیریو کو جو ہم نے پورا ایک سال گزارا ہے 2024 کا, وی آل نو کیا ہوا, اس کو ریپیٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس میں بہتری آنے کا کوئی چانس دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, اب ریپیٹ کیے بغیر تو بہتری اب اسی ہے کہ جتنے ظلم آپشنز کیا ہیں ہمارے پاس, اگر ہم یہ بات کرنا چاہیں. جی جی, دیکھیں سب سے پہلی آپشن تو یہ ہے کہ ایک مذاکراتی کمیٹی بن چکی ہے, اور اس مذاکراتی کمیٹی میں اب جو فیصلہ دونوں فریقین کی طرف سے اللہ کرے یہ کامیاب ہو جائے, اور جس طرح یہ اس وقت اس ملک کی صورتحال ہے, جس طرح اس ملک میں ایک, میں تو سمجھوں گا کہ اس میں ایک جماعت, ایک جماعت کی گورنمنٹ ہے, اور جس طرح انہوں نے پچھلے سال میں جو فسطائیت اور جو بھی ایک جماعت کو, پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ چننے میں ساری توانائیاں لگا دی, اور آخری جو ان کا سٹیپ انہوں نے ڈی چوک پہ ختم کیا, سال کا جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمت ترین یہ واقعہ کہ ڈی چوک پہ آپ نے گولی چلائی, وزیر اعظم چونکہ ایک سو کالڈ جمہوری حکومت کا ایک الیکٹڈ اپنے آپ کو وزیر اعظم کہتے تھے, وہ موجود تھے, تو انہوں نے گولی کا آرڈر, ڈیفینیٹلی جب 245 کا آرڈر ہوتا ہے تو اس میں پرائم منسٹر ہی وہ سارا آرڈر کرتا ہے, تو گولی چلی. بدقسمت کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب اگلے سال میں کم از کم سیاسی جماعتوں کو بااختیار نظر آنا چاہیے. اب دیکھیں ہر معاملے کو اپنے اوپر لے کے ادھر دیکھنا, اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مذاکرات اگر کامیاب ہو جاتے ہیں. کامران مرزا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ سے پہلے میں ان سے یہی بات کر رہی تھی کہ یہ جو ہر طرح کا مسئلہ ہے, جس میں ٹیررزم بھی ہے, جس میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی ہے, اس سب کا کیا حل ہے؟ اور وہ ٹھیک کہہ رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے جو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے, جو سبز کتاب میں لکھا ہوا ہے, اس کی طرف واپس جانا ہوگا, اور واقعی بیسک بات تو یہی ہے. بٹ اب جب کمیٹیاں بن گئی ہیں اور اس کے بعد آپ نے سن لیا کہ اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھ کے جو مرضی بات چیت کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن ان کا آپ کی پارٹی پہ جو اعتراضات ہیں وہ قائم ہیں. سو اس کا مطلب ہے پولیٹیکل سپیس تو موجود ہے. آپ لوگ جو مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے ان کے ساتھ مل کے اور ایلائز کے ساتھ مل کے کنسنسس بلڈنگ کی کوشش کیوں نہیں کر رہے؟ صرف اس پہ کیوں ڈیپینڈ کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ کے ساتھ بات ہو جائے؟ اور پارٹیز بھی تو ہیں. دیکھیں جی, اور پارٹیز کے ساتھ ہمارا کوئی رولا نہیں ہے نا جی, پہلی بات نہیں, لیکن they can be your allies. انہوں نے بھی یہی کہا کہ اگر ہم سے کوئی رابطہ کرے گا تو ہم ضرور اس میں بیچ میں میڈییشن کرنا چاہیں گے. آ رہا ہوں 2024 میں جو سب سے بڑی کامیابی ہوئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ
ایک بہت بڑی تلخی تھی. دیکھیں وہ تلخی ہماری تو 2 4 5 سال میں ختم ہو گئی. پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اس میں تلخی ویسے کو ختم مولانا نے ہونے میں بہت بڑا 30 دل سال. دکھایا ہے، ان کو کریڈٹ جاتا ہے. اور اچھا دوسری بات یہ ہے جی کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ چونکہ انڈیویجول معاملہ ہے، یہ جو ڈائیلاگ ہو رہے ہیں، یہ پی ٹی آئی پہ جو ظلم ہوا ہے، جو پی ٹی آئی پہ ان کی لیڈرشپ پہ، ان کی ورکرز پہ جو پورا سال ایک ظلم ہوتا رہا ہے، یہ اس کے ڈائیلاگ ہیں. یعنی ہمارا ایک مکمل یہ ایک مطالبہ ہے کہ ہم اس کو لے کے چلیں ایک تاکہ نظر آئے کہ سیاسی جماعتیں بااختیار ہیں. میں تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا. جب 8 فروری کو ان کو مینڈیٹ ملا، جو مینڈیٹ بھی جس طرح بھی مل گیا، تو پاکستان تحریک انصاف کا پہلا مطالبہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ ہم جوڈیشل کمیشن بنوانا چاہتے تھے 9 مئی کا. انیشیٹو ہمیں گورنمنٹ لیتی ہے. اگر یہ گورنمنٹ اپنے آپ کو بااختیار سمجھتی تو یہ ایک جوڈیشل کمیشن اس وقت بنا دیتی. تو کئی واقعات ایسے جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے اور ہوئے وہ نہ ہوتے. کامران مرزا صاحب، آپ کا ایکسپیرینس پی ٹی آئی سے زیادہ ہے اس گورنمنٹ کے ساتھ ڈیل کرنے کا. آپ کو لگتا ہے کسی کوارٹر میں، کسی ایک سیگمنٹ آف دا گورنمنٹ میں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، کمیشن بنا دیں اور اس سے موو آن کریں، نہیں تو یہ مسئلہ یہیں پھنسا رہے گا؟ آپ کی ریڈنگ کیا ہے؟ اگر آپ کی بات نہیں بھی ہوئی اس حوالے سے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ چاہتے ہوں جینوئنلی کہ یہ مسئلہ ختم ہو؟ اس معاملے میں اگر میں بالکل انڈیپینڈنٹ ہو کے اور پارٹی سے باہر آ کے صرف ایک وکیل کے طور پہ سوچوں تو یہ کمیشن کا معاملہ اب شاید نہیں رہا. ان کے وکیل بھی جو ہیں لیگل سائڈ پہ، وہ اگر ان سے یہ بات کی جائے تو ان کو یہ اس طرح سے سمجھ آ جائے گی. دیکھیے یہ ایک معاملہ جو اسپیشلی 9 مئی کا ہے، اس میں رائٹلی یا رانگلی جو ہے نا وہ چالان آ گئے ہوئے ہیں اور کسی فورم کے پاس ہیں. اس کی ایک لمب جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ہے. اور جب کسی معاملے میں کوئی کورٹ غلط یا درست طور پہ کوئی اس کو کاگنیزنس لے لیتی ہے تو پھر کیا اس کے بعد جوڈیشل کمیشن بنانے سے اس کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ فائدہ ویسے بھی جوڈیشل کمیشن بنانے کا پاکستان میں آج تک کوئی نہیں ہوا. مگر یہاں تو ایک اسپیشل سرکمسٹانسز کریٹ ہو گئے ہوئے ہیں. تو جہاں پہ اسپیشل سرکمسٹانسز ہوں تو اس پہ اس لیگل سچویشن پہ مائنڈ اپلائی کریں، وہ مطالبہ کریں جو کوئی لیگلی جو ہے وہ پاسبل ہو. آپ یہ کہیے کہ وہ ملٹری کورٹ میں معاملات نہیں جانے چاہیے، آپ یہ کہیے کہ وہ سول سائٹ پہ، ریگولر سائٹ پہ آنے چاہیے، ان کو ٹرائی کرنا چاہیے. آپ یہ کہیے کہ ان کی ضمانتیں جو ہے نا وہ ایک سرٹن جو ہے نا، کیونکہ 1 سال سے زائد گزر گیا ہے، ان کی ضمانتیں ہونی چاہیے. آپ ان کے لیے کوئی اور بات اور ڈیمانڈ رکھیں یا کہیں کہ وڈرا کریں ایون کیس، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. مگر یہ بات جوڈیشل کمیشن جب کورٹ نے کاغذ لے لیا، چالان آ گئے، جوڈیشل کمیشن کو ایگزیکٹلی مطلب لیگلی پروسیڈ ہو گیا. ملک احمد خان صاحب، مائی لاسٹ کوسچن ٹو یو. جو کامران مرزا صاحب بات کہہ رہے ہیں وہ بات کسی اور جگہ پہ بھی انونیمسلی ڈسکس ہوئی ہے کہ دا منیمم اور دا میکسیمم دیٹ پی ٹی آئی کین ناؤ ڈو از کہ ابھی جب یہ اپیلز میں جائے گا معاملہ ملٹری کورٹ سے، تو وہاں پہ یہ کسی طریقے سے اچھے طریقے سے حل ہو جائے، اس میں کوئی انٹرفیئرنس نہ ہو، اس میں گورنمنٹ شوڈ میک شیور کہ صحیح جو ڈیو ڈیلیجنس جوڈیشری کر سکتی ہے وہ کرے. اگر کسی کو اعتراض ہے کہ جو ملٹری کورٹس میں ہوا وہ غلط ہوا، لیکن وہ اعتراض آئینی کور کے ساتھ موجود ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیں. تو اس ڈائریکشن میں بات چیت ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں میں ایک عرض آپ کو کر دوں. بات چیت جب شروع ہوتی ہے نا جی، تو جب بات چیت کو دونوں فریقین آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو پھر کافی باتیں نکل آتی ہیں. جب رستے بننے شروع ہوتے ہیں تو ایک فی البدیہہ ادھر جب بات چیت شروع ہوگی تو میرا نہیں خیال کہ اگر نیت، دیکھیں میں ایک بار عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جتنے بھی منسٹر صاحبان ہیں، جتنے بھی ان کے ذمہ دار لوگ ہیں، آپ 3 دن سے ان کی باتیں سن لیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. تو ان کے اس طرح کے بیان جو پرو ہیں مذاکرات وہ بھی ہیں، جو اگینسٹ ہے وہ بھی ہیں. جو پرو ہے وہ چپ ہیں، جو اگینسٹ ہیں وہ بولے جا رہے ہیں. اچھا، ایاز صادق صاحب بڑے ووکل ہیں، سعد رفیق صاحب بڑے ووکل ہیں، رانا ثناء اللہ بہت ووکل ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہوگا تو کوئی بات بھی حرف آخر نہیں ہوتی. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ چیزیں اب اس حد تک آگے جا چکی ہیں کہ سوائے مذاکرات کے اور بااختیار مذاکرات کے ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے.
बहुत शुक्रिया मलिक अहमद खान, बहुत शुक्रिया कामरान मुर्जा साहब। बाइख्तियार मुज़ाकरात की बात की है मलिक अहमद खान ने। सवाल यही है कि क्या गवर्नमेंट बाइख्तियार है, ये जो मुज़ाकरात कर रही है ये सिर्फ ऑप्टिक्स के लिए तो नहीं है? क्योंकि अगर मैं इसको कनेक्ट करूं विद अ थ्योरी जो अभी तक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है कि अगर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आती है और पाकिस्तान की तरफ किसी भी तरह का कोई प्रेशर आता है, और हमारी हिस्ट्री गवाह है कि हमारे ऊपर जियोपॉलिटिकल चीज़ें इम्पैक्ट करती हैं, तो ऑप्टिक्स के लिए तो सब कुछ मौजूद है। जो कुछ हो रहा है आइन के मुताबिक हो रहा है, रिकन्सिलिएशन के लिए ऑफर्स भी हो रही हैं, एफर्ट्स भी हो रही हैं, तो पूरी दुनिया देख रही है कि कोशिश तो हो रही है, लेकिन उस कोशिश में एक्चुअल पॉलिटिकल विल मौजूद है कि नहीं है, और गवर्नमेंट बाइख्तियार है कि नहीं है, ये एक मेजर क्वेश्चन है। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक है। Welcome back to Zoom In once again. 2024 was a year of conflict and elections in the world. बहुत सारे ममालिक जो कि मेजर ममालिक हैं दुनिया में when it comes to the global order, उन सब में regime change हुई क्योंकि elections हुए। तकरीबन 70 countries में election हुए, इसलिए इसको super election year भी कहा गया। जिन मेजर कंट्रीज़ की मैं बात कर रही हूँ जहाँ elections हुए, उसमें रशिया, इंडिया, UK, US, जर्मनी, ईरान, ये सब शामिल हैं। अगर मेजर डेवलपमेंट्स पे नज़र डालें तो अप्रैल में पहली दफ़ा जो गज़ा में अटैक्स हो रहे थे इज़राइल की तरफ से, उन्होंने दमिश्क में ईरानी सफारत खाने का भी रुख कर लिया, और इस तरह ये वॉर सिर्फ गाज़ा से निकल के मिडल ईस्ट में आ गई। मई के महीने में पैलेस्टाइन को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में स्टेट का दर्जा दिया गया और अल्फ़ाबेटिकली बाकायदा उनको सीट दी गई। जुलाई में हमास के सियासी सरबरा इस्माइल हानिया को ईरान के कैपिटल तेहरान में इसराइल ने कत्ल कर दिया, और इसी महीने बांग्लादेश में अवामी इनकलाब ने हसीना वाजिद की हुकूमत का खात्मा किया। नवंबर बहुत डिसाइसिव अमेरिकन इलेक्शंस थे जिसमें दोनों हाउसेस में रिपब्लिकन्स ने वाज़े अक्सरियत हासिल की, और डोनाल्ड ट्रंप अगले साल यानी जनवरी 20 को हल्फ उठाएंगे और प्रेसिडेंट बन जाएंगे। इजराइल और ईरान, इन दोनों के दरमियान जंग अभी भी जारी है, और इस साल में हमने 2 से 3 दफ़ा ये देखा कि टिट फॉर टैट अटैक्स हुए, लेकिन वो बड़े ऑर्गेनाइज थे, एक दूसरे को इन्फॉर्म करके हुए, इसलिए उनको हम ये नहीं कह सकते कि वो डायरेक्ट और एक्टिव वॉर थी। लेकिन अब सीरिया में रेजीम चेंज के बाद, और क्योंकि इजराइल सीरिया तक पहुंच गया है, तो ये मामला कहाँ जाके रुकेगा, इट इज़ डिफ़िकल्ट टू से। इसी सारे सिनेरियो को डिस्कस करते हैं। 2025 में एक्टिव वॉर जोन्स कौन से हो सकते हैं, ऑलरेडी जो वॉर्स चल रही हैं उनका स्टेटस क्या होगा, इसमें पाकिस्तान कहाँ फॉल करता है। हमारे साथ 2 वेरी इस्टीम्ड एम्बेसडर्स मौजूद हैं, जौहर सलीम साहब और जमील अहमद खान साहब। इन दोनों से डिस्कस करते हैं इस सारे इंटरनेशनल सिनेरियो को। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जमील साहब, आपसे स्टार्ट करती हूँ। अगर पूरे इस साल पे नज़र डालें, बल्कि 2023 से अगर स्टार्ट कर लें, तो एक बड़ा डिसऑर्डरली वर्ल्ड हमारे सामने आया है, और एक डिसबिलीफ है, बिकॉज जो कुछ हो रहा है व्हेन इट कम्स टू ह्यूमैनिटी, द ह्यूमन राइट्स, बच्चों की डेथ्स, बुज़ुर्गों की डेथ्स, रबल बन गया है। गाज़ा की अगर हम बात करें, एक तरफ ये एस्पेक्ट है, सीरिया तक सब कुछ पहुंच गया है, फॉल आउट अभी डिस्कस करेंगे कहाँ तक जाता है। बिफोर वी गेट टू दैट, इन सारी चीज़ों का एक इम्पैक्ट जो पाकिस्तान पे आ रहा है, वो मैं आपसे समझना चाहूँगी, आप उसको कैसे देखते हैं? बिकॉज हुआ ये, लोकल पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल चीज़ें मिक्स हो गई हैं। पहले तो PTI वाज वेरी हैप्पी कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आएगी और हमें कुछ सपोर्ट मिलेगी, वो एक बड़ा आइसोलेटेड सा उनका एक माइंडसेट था। फिर उसके फ़ौरन बाद ये जो सैंक्शंस का मसला खड़ा हुआ बैलिस्टिक मिसाइल्स को लेके, और उसमें US का ये कहना कि हमारी डेटरेंस जो है वो सिर्फ इंडिया स्पेसिफिक नहीं है, वो तो अमेरिका के लिए है। एंड वी ऑल नो कि वो जब ये कह रहे हैं कि US के लिए है, तो वो कल को ये भी कहेंगे कि वो इजराइल के लिए है। नाउ दिस इज़ वेरी वरीसम। हाउ डू यू लुक एट इट? ने काफ़ी सारी चीज़ों को एक साथ समोकर सवाल कर लिया है। मेरी कोशिश होगी कि चंद लम्हात में मैं आपको जवाब देता जाऊं। पहले तो ये है कि दुनिया के तग़य्युरात बड़ी तेज़ी से तब्दील हुए हैं 2024 में। 2024 में
जो हर मामलात मखदूश हुए हैं जियो पोलिटिकल लैंडस्केप पर, वो मखदूशियत तो अपनी जगह पर, उसका असर पूरी दुनिया पर पड़ रहा है, चाहे वो मिडल ईस्ट जहाँ के बड़ी इंसानियत सोज किस्म के जराइम हो रहे हैं, और ये मैं नहीं कह रहा, ये आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट सबूत के साथ ये बात कर रहा है। जेनोसाइड की बात न सिर्फ बात हो रही है, बल्कि अब तो 50,000 तक लोगों की जाँ बहक होने की और शहादत की हमें खबरें आ रही हैं। जो आज, हाँ, तो ये इससे ज्यादा, और एक 134 किलोमीटर के स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में कोई 85,000 के करीब जो है वो आर्म्स एमुनेशन और कोई 85-100 टन जो है उसमें बम बरसाए जाएं, तो उससे 134 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में आप अंदाजा करें कि क्या बर्बरियत हुई होगी। और वहां तो अब खंडरात बन गया है। एक तो ये देख लें, दूसरा ये है कि यूक्रेन के मामला जहां की पूरी सप्लाई चेन जो है वो इफेक्ट हुई है, जिसके वजह से न सिर्फ दुनिया में एक टेंशन तो अपनी जगह पर बढ़ी है, लेकिन दुनिया जियो पॉलिटिकल का जो एक मंजरनामा है उसका डायरेक्ट असर जियो इकोनॉमिक्स पर पड़ रहा है। और उस जियो इकोनॉमिक्स की वजह से जाहिर है, आपने पाकिस्तान का भी सवाल किया, मैं आ रहा हूँ, इस वक्त दुनिया एक दूसरे से जुड़ी हुई है, इसको ग्लोबल विलेज जिसको हम कहते हैं, और उसकी वजह से दुनिया के किसी खत्ते में कोई भी ऐसे कॉन्फ्लिक्ट रोनुमा हो रही हो तो दूसरे खत्ते में उसका असर पड़ता है। तो अब तीसरी चीज इसमें सोने पर सुहागा ये है कि वो जो इनहैंस कंपटीशन 24 में था वो आगे जाके भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, दो बड़ी ताकतवर पावर्स यानी कि चाइना और अमेरिका के दरमियान। तो इन सारों को अगर आप इन सारे इस मंजरनामे को जहन में रख लें तो हमें अंदाजा होता है कि आगे 2024 हमारा कैसा गुजरा, और उसमें जिस हिसाब से जो कॉन्फ्लिक्ट और जो जिस लिहाज से शिद्दत और हिद्दत बढ़ी है दुनिया में, उसका आगे जाके क्या निकाह। आपने अगली बात की कि एक पार्टी हमारी पाकिस्तान की, हम सिर्फ हमारी लोग नहीं बल्कि हमारे मुल्क के लोग नहीं बल्कि यूरोप में भी एक खलबली सी मची हुई है। हमारे लोग तो खुश हो रहे थे कि एक बहुत बड़े मुल्क के बहुत बड़े सरबराह ट्रंप साहब अब 21 जनवरी से आ रहे हैं, अपने दोबारा अज्यूम कर रहे हैं पावर। तो उसमें लोगों को जिस तरह हम बड़ी जल्दी खुशफहमी में मुब्तला हो जाते हैं, वो हम न सिर्फ यहाँ बल्कि आप यूरोप में देखिए, वहाँ कोई खुशफहमी नहीं है, वहाँ एक तजब्जुब है, वहाँ एक इस्तराब है कि हमारी फंडिंग का क्या बनेगा, नेटो का क्या बनेगा, हमारे डिफेंस का क्या बनेगा, परेशान है। और हमारे यहाँ ये है कि जाहिर है अगर जियो पोलिटिकल तनाजुर में मुझ जैसे और हम जैसे लोग देखें तो उसमें ये होता है कि आगे आने वाले दिनों में कोई नवीद नजर नहीं आ रही है, कोई अच्छी खुशखबरी नजर नहीं आ रही है जो सेट टोन किया गया है। हमें बहुत जगह सुनने को मिल रहा है कि जब प्रेसिडेंट ट्रंप आ जाएंगे तो दुनिया में शांति हो जाएगी, दुनिया में पीस आ जाएगा, दुनिया में आराम आ जाएगा, जंगें खत्म हो जाएंगी। तो ये तमाम चीजें आ रही हैं, ऐसा होता नजर नहीं आ रहा है। इसलिए कि यूक्रेन की हद तक मध्यम हो सकती है बात, यूक्रेन की हद तक काफी हद तक मामला बेहतर हो सकते हैं। मिडिल ईस्ट में मुझे मजीद मिडिल ईस्ट में टेंशन सी नजर आ रही है। और अब तो खैर सोने पे सुहागा, आखिरी दिनों में ये जो सीरिया में एक नई हुकूमत आई है उस पर हम बहस कर चुके हैं कि बशर असद की जब टॉपल हुआ तो उसके क्या वजूहात थे, तो वो अपनी जगह पर, लेकिन इसका खिते पर यकीनन एक और असर पड़ेगा, मजीद फ्रेगमेंटेशन बढ़ेगी पूरे खिते में, मजीद उसके दूसरे ममालिक इन्वॉल्व होंगे, पैन अरबिज्म का इसमें इजाफा होना शुरू हो जाएगा, तो एक थरथरी सी मचनी शुरू हो जाएगी। अब इन तमाम का असर आपने पूछा कि पाकिस्तान पर क्या होगा। देखिए पाकिस्तान जाहिर है बहुत प्रॉक्सिमिटी में है, नजदीक है इन तमाम कॉन्फ्लिक्ट एरिया से, इन तमाम एरिया से जहाँ के इस वक्त सख्त कॉन्फ्लिक्ट है और साथ में आने वाले दिनों में जंग में तब्दील हो सकता है। अभी मैंने जिक्र नहीं किया आपसे ईरान के हवाले से जिसकी तैयारी भी आते हैं एम्बेसडर जमील, उस पे भी आते हैं। जौहर साहब आपको भी इन्वॉल्व करूंगी डिस्कशन में। बड़ा अच्छा सारा मंजरनामा एम्बेसडर जमील ने हमारे सामने पेश किया। 23 से स्टार्ट होने वाला ये मामला 25 तक आता नज़र आ रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा।
if we say کہ اس وقت global order is in disorder تو غلط نہیں ہوگا. وہ جیسا بھی ایک فساد بنا ہوا تھا, جھوٹا سچا نظام تھا جس میں یونائٹڈ نیشنز کی رٹ تھی, کسی نہ کسی حد تک چیزیں ہیومن رائٹس کی ایک لمٹ پہ جاتی تھی تو رک جاتی تھی جب ایک پریشر آتا تھا. بٹ ہم نے دیکھا کہ یو ایس نے خود اپنے کیمپسز پہ اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ جس بروٹیلٹی کا سلوک کیا, وہ ایک میسج تھا کہ when it comes to the strategic designs, when it comes to the greater Israel یا partnership with Israel, اس میں کوئی ٹالرنس ہی نہیں ہے. and let it be Biden administration, let it be Trump. سب مشیگن کے اسپیشلی جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے عرب امریکنز وہاں سب سے زیادہ ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے ٹرمپ کو اس ہوپ میں ووٹ دیا ہے کہ شاید وہ جنگیں رکوائیں گے. لیکن جس طرح ایمبیسڈر جمیل کہہ رہے ہیں وہ یوکرین کی جنگ تو شاید رکوا لیں, وین اٹ کمز ٹو اسرائیل تو وہ ایک اسٹیٹ پالیسی ہے, دیٹس ناٹ گونا چینج. آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ جی ایک تو اچھا, بالکل اچھا احاطہ کیا جمیل صاحب نے اس کا جو انٹرنیشنل سچویشن ہے. دیکھیں کچھ کانفلکٹس تو ہمیشہ چل رہے ہوتے ہیں, ظاہر اتنی بڑی دنیا ہے اور اس میں یہ کوئی ایسی وہ نہیں ہے کہ ہمیشہ ہر وقت ہارمنی اور پیس ہوتا ہے. لیکن پچھلے سال میں ہم نے دیکھا کہ وہ ملٹیپل کانفلکٹس ہیں جو کہ جو عام ایک ہوتا ہے اس سے زیادہ ہیں. مڈل ایسٹ میں ہم نے 2-3 کانفلکٹس دیکھے ہیں. اسرائیل کا پہلے غزہ پہ, پھر اس کے بعد لیبنن پہ, پھر اس کے بعد اسرائیل اور ایران کا جو کہ ایک بہت اہم ہے. اس کے بعد اب جو شام کی صورتحال ہے سیریا کی, پھر یوکرین کا کانفلکٹ ابھی تک چل رہا ہے جو کہ ایک بہت بڑا کانفلکٹ ہے بیکاز وہ رشیا کے بیچ میں ہے اور پورے ویسٹرن یورپ اور بلکہ یورو اٹلانٹک الائنس کے بیچ میں ہے. پھر اس کے بعد اگر ہم اپنے ریجن کی طرف آئیں تو اس میں بھی ہم چیلنجز دیکھتے ہیں. دیکھیں ابھی پاکستان کا جو افغانستان کے ساتھ یہ جو ٹیررزم کے مسئلے پہ ایک بہت بڑے چیلنج کا ہمیں بھی سامنا ہے. پھر اس کے جو ٹیررزم کا اندرونی طور پہ بھی جو سچویشن ہے پاکستان میں بھی اور بھی بہت سے ملکوں میں, تو بالکل دنیا جو ان سے ایک تھوڑے سے میں یہ کہوں گا کہ وہ جو ایک سسٹم بنا تھا اور آپ نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا, جو پوسٹ وار ایک آرکیٹیکچر بنا تھا دنیا کا جس میں کہ یونائٹڈ نیشنز تو ایک ریویژن ہے لیگ آف نیشنز کی جو پہلے بھی فیل ہوئی تھی, بہتر ہے. اور جو آئی سی سی اور آئی سی جے اور یہ سارے جو اس کے آرکیٹیکچر ایک بنا دنیا کا جسے انٹرنیشنل ڈسپینسیشن کہتے ہیں, اس کے اوپر بہت زیادہ بوجھ پڑا ہے پچھلے سال. اور اس بوجھ پڑنے سے ہم نے یہ دیکھا کہ اس بوجھ کو وہ برداشت نہیں کر سکا. آپ نے یہ بات کی کہ جو ہیومن رائٹس تھے یا باقی جو کانفلکٹس بھی ہوتے تھے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہج پہ اگر کنٹرول نہیں ہوتے تھے تو کم از کم ایک ٹھہراؤ آ جاتا تھا یا اس سے آگے نہیں بڑھتے تھے. پر پچھلے سال وہ انسٹیٹیوشنز جو ہیں یونائٹڈ نیشنز میں ہم نے دیکھا یو این جی اے میں کتنے ریزولوشنز پاس ہوئے, یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل میں کتنے ریزولوشنز پاس ہوئے جو کہ کم ہوتے ہیں بہت. امریکہ نے 7 بار ویٹو کیا, اس کے باوجود ریزولوشنز اسرائیل کے خلاف پاس ہوئے. آئی سی جے میں رولنگ آئی اسرائیل کے خلاف جو کہ اگین بہت ہی ایک ریئر چیز ہے. ایون وارنٹس نکالے گئے نتن یاہو کے, بٹ ٹو نو اویل. بالکل اس کے باوجود دیکھیں وہ رکا نہیں. پھر آپ نے یہ بالکل بجا کہا کہ جو ایک اتنا زیادہ پریشر اور یہ بھی بہت ہم نے کم دیکھا, پچھلی کتنی دہائیوں میں دنیا متحد نہیں ہوئی تھی اس طرح سے اسرائیل کے خلاف. جو انٹرنیشنل پبلک اوپینین ہے ہم نے دیکھا برازیل سے لے کے یورپ سے اب چلیں تو جاپان تک ہر ملک دنیا کا لٹرلی جو ہے, اور عوام نے تو خیر دکھایا, ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز کے ڈیمونسٹریشنز ہوئے یورپ میں بھی, امریکہ کے کیمپسز میں بھی, ہر جگہ پہ پوری دنیا میں. اس کے ساتھ ہی ساتھ حکومتوں کا بھی رویہ بدلا. دیکھیں بہت سے یورپین ملکوں نے ریکگنائز کر لیا پیلسٹائن کو ان کی مرضی کے خلاف. بہت ساری یورپین کنٹریز نے, مطلب عرب کنٹریز سے زیادہ رسپانس جو ہے وہ یورپ کی طرف سے آیا. ایگزیکٹلی. لیکن اس سب کے باوجود بالکل ہم نے یہ بھی دیکھا کہ امریکن الیکشن جو تھے جس میں کہ یہ ایک بہت اہم نقطہ بن گیا جو وہاں پہ ہو رہا تھا, اور بہت سے جو ہے ظاہر ہے جو اینالسٹ ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں, یہ کہتا رہا کہ وہ جو الیکشن ہاری ہے ڈیموکریٹ پارٹی, اس کا ایک شامل ہے ایلیمنٹ اس چیز کا بھی کہ وہ جو ناراض تھے سارے عرب امریکنز اور مسلم امریکنز اور جو ینگ تھے وہاں کے اور جو خواتین تھیں امریکہ کی, تو اس کی وجہ سے بھی یہ سارا فرق پڑا. تو اس کے باوجود یہ سب کچھ ہو گیا, لیکن پھر بھی دیکھیں کہ وہ کانفلکٹ وہاں پہ جاری ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جو اگلا سال اب یہ جو انشاءاللہ آئے گا اس میں ایک تو خیر یوکرین والا مسئلہ جو ہے وہ رشیا کی ٹرمز پہ کہیں سیٹل ہو جائے گا موسٹ پرابلی. اسی طرح جو یہ ہے یہاں پہ سیز فائر میرے خیال میں ہو جائے گی, لیکن وہ زیادہ اسرائیل کی ٹرمز پہ ہوگی. اور یہ آپ سب دیکھیں گے کہ جو ریپبلکنز ہیں وہ ڈیموکریٹ سے بھی زیادہ ایک پرو اسرائیل پالیسی رکھیں گے. میرا یہ خیال ہے کہ اس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے نا
एक वो अपना जो बाइडन ने ग्रैंड रिकन्सिलिएशन की बात की थी, तो ट्रंप उसको लेके आगे चलेंगे, लेकिन वो अब्राहम अकॉर्ड्स के उसकी नहज पे रिवाइज करेंगे और कंटिन्यू करेंगे उसको। एम्बेसडर जमील, यू वर मेंशनिंग ईरान, इस सारे मंजरनामे में ईरान भी सेंटर में है। जिस तरीके से ईरान की सरजमीन पे इस्माइल हानिया को टारगेट किया गया, इजराइल ने खुल के उसको माना भी। ये बड़ी डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन है जिसमें टिट फॉर टैट अटैक्स भी देखे हमने। आपको क्या लगता है इजराइल कहाँ जाके रुकेगा? बिकॉज जो मेन थ्रेट है हमेशा से वो उसने कहा है कि मुझे ईरान से है, और अब जब उसे मौका मिल रहा है तो वो क्यों रुकेगा जब तक वो इस थ्रेट को फॉर गुड न्यूट्रलाइज ना कर दे? और पाकिस्तान को इस सारी इक्वेशन में आप कहाँ देखते हैं? जी हाँ, दो बातें हो गई इसमें। पहले तो देख लेंगे कि इजराइल कहाँ रुकेगा, और फिर अगली बात करते हैं कि पाकिस्तान को हम कहाँ देख रहे हैं। तो इजराइल का रुकना नजर नहीं आता। इजराइल ने जो जब ज़ायोनिज़्म की बुनियाद रखी गई थी 1897 में, और उस वक्त जो उन्होंने कुछ डिसीजंस लिए थे, उसमें से एक ग्रेटर इजराइल का भी डिसीजन था, और जिसका शाखसाना 1948 में इजराइल के वजूद में आना भी है, और उसके साथ साथ जितनी भी पूरी दुनिया में इन्फ्लुएंस हासिल किया गया ज़ायोनिज़्म की तरफ से, ज़ायोनिस्ट तहरीक की तरफ से, ख़ास तौर पे अमेरिका और यूके में। मैं इधर चंद सतूर में बताता चलूं कि वहाँ आप देखें अगर यूनाइटेड स्टेट्स में, तो चाहे वो ट्रेजरी हो, मीडिया हो, कांग्रेस हो, आप कोई इदारा देख लें, वहाँ ठीक ठाक उनके ताने बाने बने हुए हैं, और उसके लिए उन्होंने कोई 100 साल से ज्यादा मेहनत की है। अशाब आ जाते हैं कि कहाँ रुकेगा वो जो नेतन्याहू कह चुके हैं। कहते हैं कि जी पहली बात तो ये है कि हम अपने जब तक हमारा मकसद पूरा नहीं होता है, हमारे एम ऑब्जेक्टिव पूरे नहीं होते हैं, वो अपने एम ऑब्जेक्टिव को जो डिफाइन करते रहे हैं गाहे बगाहे, वो ये करते रहे हैं कि गजा में अब हमास का कोई वजूद नहीं होगा। वो हमास का वजूद तो छोड़ें, अब वो फलस्तीनियों का वजूद का पीछे शुरू से पड़े हुए हैं। और अगेन आईसीसी ने इस बात का एतराफ कर लिया है कि ये एथनिक क्लिंजिंग है। उन्होंने इजिप्ट से भी कहा था, ये शुनीद भी थी कि उन्होंने इजिप्ट से कहा था कि सिनाई के लिए जरा आप इनके लिए रास्ता खोलें, दरवाजा, ताकि हम इनको धक्का दे के सारे फलस्तीनियों को वहां कर दें और बाकी जमीन पर भी कब्जा करें। याद रहे कि 1948 में कोई 54 के करीब मुख्तलिफ टाउन्स और विलेजेस थे, उसको मस्मार करके उन्होंने कब्जा कर लिया। फिर 67 में किया। फिर अब जो है गाजा में ये कब्जा हटता हुआ नजर नहीं आता। जेरी कुशनर ने तो कह दिया कि बहुत अच्छा वाटर फ्रंट है, यहाँ बड़े अच्छे प्लाजे बन सकते हैं, यहाँ मनाको जैसा एक मंजरनामा और मनाको जैसी डेवलपमेंट की जा सकती है। एक तरफ ही हो गया। दूसरी तरफ नेतन्याहू फरमाते हैं कि हमने क्योंकि हमास और हिजबुल्लाह दोनों को हमने न्यूट्रलाइज किया है, डिकैपिटेट किया है, इसकी वजह से हमें सीरिया में कामयाबी हुई है। दो चीजें हो गई। तीसरी चीज अब आ जाते हैं ईरान का। आपने मुझसे सवाल किया ईरान का और पाकिस्तान पे असर पूरे मामले का। ईरान पे इसका ये है कि जब से ओबामा के जमाने से JCPOA PAPA जो कि जिसको न्यूक्लियर कार्ड के आम में कहा जाता है, जब से ये सिलसिला शुरू हुआ, इजराइल के हर सरबराह तिल मिलाता रहा कि भाई किसी तरह ईरान पर अटैक करके न्यूट्रलाइज किए जाएं, जो भी उनकी उस वक्त की कैपेबिलिटी थी। और अब तो बिल्कुल वो तैयार बैठे हुए हैं जो मुख्तलिफ सारे करते हैं। जी हाँ, वो कहते हैं सब लोग। देखिए पहली बात ये है कि जितने भी हॉरिजेंटल थ्रेट्स थे इजराइल को, उसने फिलहाल डिकैपिटेट कर दिया। हालांकि दुनिया में तहरीकें इस तरह खत्म नहीं होती हैं, तहरीक तो खैर जारी रहती नजर आ रही है, लेकिन टॉप लीडरशिप को जब आप हटा देते हैं तो उसके बाद फिर दोबारा खड़े होते होते बहुत टाइम लगता है, खासतौर पे अगर वो नॉन स्टेट एक्टर्स हों तो। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हॉरिजेंटल थ्रेट जो है वो इजराइल समझता है, जैसे कि बयानात से मालूम हो रहा है नेतन्याहू के, कि वो खत्म हो गया उसका। अब रहा थ्रेट क्या है उसको है वर्टिकल थ्रेट। वर्टिकल थ्रेट मतलब एयर के और जो इनके मिसाइल्स के थ्रेट्स हैं, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए उसको सपोर्ट हासिल है अमेरिका की, और उस लिहाज से वो बिल्कुल तैयार बैठा हुआ है। ये महसूस होता है कि ये मुस्तकबिल करीब में, ज्यादा दूर की बात नजर नहीं आती है। एम्बेसडर जौहर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है एम्बेसडर जमील ने कि उस थ्रेट को जब तक इजराइल ख़त्म नहीं कर लेगा तब तक बात नहीं रुकेगी। एंड दिस इज़ द वेरी पॉइंट दैट कनेक्ट्स इट कम्स टू पाकिस्तान नाउ स्ट्रेट अवे, बिकॉज इस्लामिक मुल्क है, एटॉमिक पावर है, और हम एक वक्त में सुनते थे कि कोई भी ये बर्दाश्त नहीं करेगा मगरिब में कि एक इस्लामिक कंट्री के पास ये डेटरेंस मौजूद हो, और आज वो वक्त आ गया है।
आपको क्या लगता है, हाउ डिफ़िकल्ट वुड इट बी व्हेन इट कम्स टू द स्ट्रेटेजिक एसेट्स ऑफ पाकिस्तान टू डिफेंड आवरसेल्व्स? दूसरा, अगर अब्राहम अकॉर्ड्स आगे बढ़ रहे हैं, उसमें अरब कंट्रीज़ के ऊपर ये प्रेशर आएगा, नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशनशिप विद इज़राइल, किसी स्टेज पे वो पाकिस्तान पे भी आ सकता है? देखिए, बिल्कुल ये अहम सवाल है। तो जो पहला सवाल है उसमें जो इज़राइल है, तो देखें जब ईरान पे, तो क्योंकि ईरान की पॉलिसी ऐसी है ना, ओपनली वो इज़राइल के खिलाफ हैं, एंटी, और जो उनसे हमेशा से वो, और फिर वो सारी तंजीमें जो उनसी हैं, जिस तरह हिजबुल्लाह है या हमास है या हौतीस हैं, उनको वो सपोर्ट करते रहे हैं, जिसमें से कुछ तंजीमों को इज़राइल अपने खिलाफ मुखालिफ तस्वुर करता है। तो उनकी एक डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन थी। पाकिस्तान और इज़राइल की उस तरह से नहीं है। लेकिन उसके बावजूद ये बात हमेशा से है कि इज़राइल ये समझता है कि किसी भी इस्लामी मुल्क के लिए का न्यूक्लियर पावर होना जो है, वो उनके लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट में नहीं है। अच्छा, इसीलिए आप देखें कि एक टाइम पे एक एक्सेस बन रहा था जिसमें, जिसे कहते थे ये एटलीस्ट एक ट्राइपार्टाइट, जिसमें यूएस, इंडिया और इज़राइल का जो है ना ताउन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, जो कि अभी भी है। इस वक्त इंडिया और इज़राइल के ताल्लुकात भी बहुत ही करीबी हैं। और अमेरिका तो खैर हमें पता है कि अमेरिका के साथ इज़राइल के ताल्लुकात यूएस पॉलिसी का एक कॉर्नरस्टोन है इज़राइल की सिक्योरिटी। और ज़ाहिर है, कुछ एनालिस्ट ये कहते हैं कि इज़राइल जो है वो एक स्ट्रेटेजिक आउटपोस्ट है अमेरिका की मिडल ईस्ट में। तो वो बिल्कुल है। तो उस सेंस में अब तो देखें, इसमें ज़ाहिर है अमेरिकन का भी एक आया है। तो ये जो मिसाइल प्रोग्राम्स होते हैं, उसको वेस्ट में इन जनरल और इजरायलीज इन पर्टिकुलर, वो उसको अपने लिए बहुत बड़ा थ्रेट समझते हैं। जिस तरह ये जमील साहब ने बात की वर्टिकल थ्रेट, तो उसको खैर आप वर्टिकल कह रहे हैं या जो भी, और उसको आप नाम दे दें। द पॉइंट इज कि वो जो है उसको एक वो सीरियस ले, बिकॉज उसको वो स्ट्रेटेजिक थ्रेट एक समझते हैं, तो उसको वो सीरियसली तो लेते हैं। तो वो अपनी जगह पे है। लेकिन साथ ही साथ ये भी है कि पाकिस्तान ने कभी भी उस तरह से ओपनली इजराइल के साथ कोई ऐसी महाजराई नहीं की जो कि ईरान के साथ उनकी दहाइयों से चल रही है। और कभी भी कोई स्टेज नहीं आई जहाँ पे ये लगे कि कोई दोनों मुल्कों के इंटरेस्ट कोई डायरेक्टली मुतसादम है, जो कि इजराइल और ईरान के मुतसादम थे, बिकॉज वो उस रीजन में, मिडल ईस्ट रीजन में इन्फ्लुएंस के लिए एक दूसरे से वाय कर रहे थे। अब आपका जो दूसरा पॉइंट था, वो मैं रिकॉल कर रहा हूँ, वो क्या था? This is what I wanted to ask, that should we worry about all this? देखिए, आपके जो स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं, उसमें एसेट्स हैं हमारे, उनको हमने सिक्योर तो करना है ना, उनको और वो किया हुआ है हमने। और ये पूरी दुनिया को पता है कि वो हमारा जो प्रोग्राम है और जो हमारे एसेट्स हैं, उनको हमने कितना ज़्यादा, और जो है इवन इंडिया के साथ हमने वो किए हुए हैं, जिसमें इसके अंडरस्टैंडिंग्स हैं कि एक दूसरे के वो उसको अटैक नहीं करेंगे। और ये दुनिया इस चीज़ को भी रिकग्नाइज करती है कि पाकिस्तान जो उनसा है, उसका ये प्रोग्राम है, वो किसी तरह से भी किसी ज़माने में एक बात हुई थी, लेकिन उसके बाद से कोई प्रोलिफरेशन की तरफ किसी तरह से भी नहीं है। और ये भी है कि वो बहुत ही rather if anything तो इंडिया के ऊपर ज़रूर प्रोलिफरेशन का इल्ज़ाम लग सकता है, जिसकी मार्केट्स में यूरेनियम सॉल्ट की तरह बिकता है। एम्बेसडर जमील अहमद ख़ान एंड एम्बेसडर जौहर साहब, बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया। अगर सारे ग्लोबल सिनेरियो को देखें तो वो ममालिक या दुनिया का वो हिस्सा जहाँ से ह्यूमन राइट्स पे पूरी दुनिया को लेक्चर्स दिए जाते थे, जहाँ से डेमोक्रेसी पे, इक्वल अपॉर्चुनिटी पे, चाइल्ड राइट पे, और इसके अलावा यूनाइटेड नेशंस जैसा इदारा जहाँ पे सेंटर्ड है इन द न्यूयॉर्क जनरल असेंबली, सलामती काउंसिल, ये सब ऑर्डर फेल होता नज़र आया हमें 2024 में। और सिर्फ इसलिए कि एक खित्ता, एक टेरिटरी इज़राइल के लिए इतनी इम्पॉर्टेंट थी कि वहाँ पे नस्ल ख़त्म कर दी गई, जेनोसाइड हो गई। उसके बावजूद आप सारा कॉर्पोरेट मीडिया देखें वेस्ट का, कोई उस पर बात नहीं करता। मुसलमान ममालिक खामोश बैठे हैं, उनके अपने इंटरेस्ट हैं, और हमारे जैसे मुल्क कुछ कर नहीं सकते। इस सब में सिर्फ यही कहा जा सकता है कि 2024 में ह्यूमैनिटी हैज़ फेल्ड मिजरेबली। 2025 में भी इसके असरात हमें नज़र आएंगे, और ये सिलसिला कहाँ जाके रुकेगा, नोबडी नोज़ दैट। ब्रेक पे जाएंगे और वापस आएंगे तो डिस्कस करेंगे कि व्हाट शुड वी एक्सपेक्ट फ्रॉम 2025। स्टे विद अस। अगर 2024 के एंड में थोड़ी सी इंट्रोस्पेक्शन करें कि एज अ ग्लोबल सिटीज़न हमने क्या अचीव किया है, तो मेरे ख्याल है वी हैव अचीव्ड शेम। बिकॉज़ मेरे सामने एक लिस्ट है जिसमें उन बच्चों के नाम हैं जो शहीद हुए गज़ा में,
اور اس میں بلو دی ایج آف 1 بھی ہیں, 6 months کے بھی ہیں, ان بورن بیبیز بھی ہیں, لیکٹیٹنگ مدرز بھی ہیں, پری اسکولرز بھی ہیں جن کے ہاتھ میں جب آپ اس جگہ پہ جائیں وہاں کا ربل دیکھیں تو کئی لاشیں ایسی ہیں بچوں کی جس کو جو ویسٹ ہے وہ یہ کہہ کے سینسر کر دیتا ہے کہ یہ پی جی ہے, یہاں پہ ہم آپ کو الرٹ کر رہے ہیں, گرافک امیجز ہیں, لیکن وہ سب کرتے ہوئے اس ویسٹ کو شرم نہیں آئی. اس وقت اس ربل کے نیچے کتنے بچے ہیں ایگزیکٹلی کوئی نہیں جانتا, صرف کچھ سٹیٹسٹکس ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں کہ تقریباً 4000 ایسے لوگ ہیں یا 4000 ایسے بچے ہیں فلسطین میں جو کہ ہائی اسکول سٹوڈنٹس تھے اور اس وقت اس دنیا میں نہیں رہے اس بمباری کے نتیجے میں جو اسرائیل نے کی اور وہ بامز ان کو پرووائڈ کیا یونائٹڈ اسٹیٹس نے. تقریباً 5000 بچے ایسے ہیں جو پرائمری اسکولس میں جاتے تھے, اور ٹاڈلرز جن کو ہم کہتے ہیں وہ ابھی چل بھی نہیں پاتے وہ تقریباً 1800 ہیں. بیبیز بلو دی ایج آف 1 تقریباً 710. یہ تو وہ نمبرز ہیں, وہ سٹیٹس ہیں جو کلیکٹ ہو پائے ہیں. ربل کے نیچے کتنے بچے ہیں, ان کاؤنٹڈ کتنے ہیں, ہاسپٹل میں انستھیزیا کے بغیر سرجریز کروانے والے لوگ کتنے ہیں, ایسی مدرز کتنی ہیں جو پریگننٹ تھیں اور جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے تو وہ 2 جانیں دنیا سے گئی ہیں, ایسے بزرگ کتنے ہیں جو آج اکیلے ہیں, ان کو سنبھالنے والا کوئی نہیں. یہ ساری ایک کہانی ہے جس کو ویسٹ دبا تو سکتا ہے وقتی طور پہ, لیکن یہ چھپ نہیں سکیں گی کیونکہ بوسنیا میں اور جہاں جہاں دنیا میں ایکٹیو کانفلکٹس ہوئے ہیں کچھ عرصے بعد وہاں سے کسی نہ کسی کو اتنی شرم آ جاتی ہے کہ وہ میس گریوز کھول کے دکھا دیتا ہے, وہاں سے ہیومن ریمینز آرکیولوجسٹ جا کے نکال لیتے ہیں اور اس کے بعد بتاتے ہیں کہ یہاں پہ فلاں سال میں اتنے لوگ ذبح ہوئے تھے, اتنے لوگ قتل ہوئے تھے. لیکن اس وقت اسٹریٹیجک ڈیزائنز اتنے امپورٹنٹ ہوتے ہیں کہ انسانیت کہیں پیچھے رہ جاتی ہے. اسی طرح یہ بچے چاہے فلسطین کے ہوں, چاہے کرم میں ہوں, چاہے بلوچستان میں ہوں, یہ جہاں بھی ہوں یہ ہماری ہوپ ہے. اینڈ وی ہیو کلڈ دا ہوپ ان 2024. سو 2025 میں ہم نے اس ہوپ کو, اس کمپیشن کو زندہ رکھنا ہے. اس کے لیے بہت زیادہ ایفرٹس کی ضرورت ہیں. اگر صرف اپنے ملک کی بات کریں تو فار دا سیک آف نیشنل انٹرسٹ, فار دا سیک آف دا چلڈرن آف پاکستان, میرے خیال ہے ہمارے سارے سیاسی اشرافیہ جو کہ اس وقت سارے 70 ایئرز سے اوپر کے ہیں, اپنی زندگیاں گزار چکے ہیں, بہتر ہوگا آنے والی نسلوں کا سوچیں, ورنہ تاریخ تو پھر یاد ہی رکھتی ہے اور ذکر کو اتنے اچھے الفاظ میں نہیں کرتی. اینڈ آئی نو دیٹ وی آر یوز ٹو دس فیکٹ کہ نیو ایئر پہ ہمیشہ ایک دوسرے کو کنگریچولیٹ کریں, جوائے, ہیپینس, اس طرح کی باتیں کریں, لیکن اس سال حقیقتیں بہت تلخ ہیں. دس از آل فرام زوم ان 2024. I'll see you next year.